हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के साहबजादे थे और उनके वारिस करार पाए। वलकद आतैना दाऊद व सुलेमान इल्मा, इरशाद फरमाया हमने हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इल्म अता किया। उलमा ने लिखा है कि अल्लाह ने इन्हें इख्तियार दिया कि या हुकूमत ले लो या दौलत ले लो या इल्म ले लो। तो इन्होंने कहा मालिक हमें इल्म दे दें, तो अल्लाह ने दौलत और हुकूमत इसके सदके से अता कर दी। तो सबसे बड़ी दौलत इल्म है। तो यहां कहा कि हमने इनको इल्म के नूर से माला माल किया। और अगर बनजर गौर मुताला करें तो इल्म ही शहनशाही है। इसी जमाने में एक मुल्क को फतह कर लिया गया और बादशाह गिरफ्तार करके हाजिर लाया गया, तो जो फातेह था उसने मफ्तू को कहा, उस बादशाह को कहा कि हम तुझे कत्ल नहीं करते, तुम्हें जान की अमान देते हैं, बल्कि इस हुकूमत में तुझे ओहदा देना चाहते हैं। अब तुम बताओ कि तुम्हें कौन से मनसब पे रखा जाए। तो उसने कहा मुझे मुअल्लिम लगा दो, मुझे उस्ताद लगा दो। तो उस बादशाह ने हंस के कहा फिर बादशाही चाहते हो? तो ये बादशाही है, ये शहनशाही है इल्म। तो कहा हमने उनको इल्म की दौलत से मालामाल किया। वकाल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फद्दलना अला कसीरन मिन इबादिल मोमिनीन, उन्होंने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की कि सारी तारीफें अल्लाह के लिए हैं जिसने हमें अपने बहुत से मोमिन बंदों पर फजीलत बख्शी है। नेमत का शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि इतने अल्लाह के बंदे थे, कितनी मखलूकात थीं और अहले ईमान भी कितने थे, लेकिन हमें इल्म दे करके उसने फजल व शरफ अता किया। इस पर हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। तो इल्म नसीब हो जाना ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है और इस पर शुक्रिया अदा करना चाहिए। शुक्रिया से नेमत में इजाफा होता है। वारिसा सुलेमान और दाऊद, और हजरत सुलेमान हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के वारिस हुए। قال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء, आपने कहा ए लोगो हमें परिंदों की बोली सिखाई गई है और हमें हर चीज अता की गई है, बेशक ये अल्लाह का वाज़ फजल है। जो भी जरूरियात थी तख्त व ताज के, जो भी तकाजे थे, वो सारे के सारे आपको अता किए गए। हुकूमत है, तख्त व ताज है, दौलत है, फौजें हैं, तसर्रुफ है, और गल्ले हैं, जायदादें हैं, जमीनें हैं। कायनात की कोई शय ऐसी नहीं है जिसका वाफर हिस्सा इन्हें ना दिया गया। तो कहा कि हमें हर शय दी गई है और ये अल्लाह ताला का बड़ा वाज़े फजल है। वहुशिरा ले सुलेमान जुनूदुहु मिनल जिन्न वल इंस वत्तैर, और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए उनके लश्कर जिन्नों, इंसानों और परिंदों में से जमा किए गए थे। अल्लाहु अकबर। फहुम यूज़ऊन, जिन्हें वो बगर्ज़े नज़्मो तरबियत जो है वो आपकी खिदमत में वो रोके जाते थे और वो हाजिर किए जाते थे, जमा होते और फिर उनको एक तरतीब देते और लश्कर आरास्ता होते। यानी आपकी मिल्क में इंसान भी थे, जिन भी थे आपके लश्कर में और परिंदे भी थे। और जब आपका लश्कर चलता था तो एक समत जिन होते, एक समत इंसान होते और ऊपर परिंदे प्रवास कर रहे होते। कितनी शान और शौकत पर मुश्तमिल लश्कर होता हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का। हत्ता इजा अतौ अला वादिन नम्ल, यहां तक के जब वो लश्कर चींटियों के मैदान में आया और वहां चींटियां जमा थीं, हजरत सुलेमान अपने पूरे लश्कर के साथ, पूरी शान और शौकत के साथ जब वादी नमल में दाखिल होने लगे। कालत नमलतुन या अय्युहन नमल उदखुलू मसाकिनकुम, तो एक चींटी ने कहा कि ऐ चींटियों अपनी रिहाइश गाहों में दाखिल हो जाओ। ला यहतमन्नकुम सुलेमानु व जुनूदुहु वहुम ला यशऊरून, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके लश्कर
تمہیں کچل نہ دیں اس حال میں کہ انہیں خبر بھی نہ ہو، التفات نہ کریں، توجہ نہ کریں، تم ننی اور مہین مخلوق ہو اور ان کی توجہ تمہاری سمت نہ ہو اور وہ گزرتے ہوئے تمہیں رون ڈالیں، بے خبری میں ایسا ہو جائے تو تم جلدی کرو، اپنی بلوں میں داخل ہو جاؤ۔ اس چیونٹی نے یہ بات اپنی ہم جولیوں سے کہی۔ حضرت امام فخر الدین رازی علیہ رحمہ اسی آیت کریمہ کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اس چیونٹی کو یہ علم تھا کہ اللہ کے نبی کا لشکر جان بوجھ کر ننی جان کو بھی ضائع نہیں کرتا، تو اس لیے اس نے کہا کہیں بے خبری میں تمہیں کچل نہ دیں۔ اگر ان کی توجہ ادھر ہوئی تو وہ ایسا کبھی نہیں کریں گے کہ تمہیں کچل ڈالیں۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی کا لشکر، نبی کا تربیت یافتہ لشکر جان بوجھ کر ننی جان کو بھی ضائع نہیں کرتا، اور جو جسموں کے ساتھ بم باندھ کر کے چھوٹے چھوٹے بچوں میں گھس جاتے ہیں اور بازاروں میں جا کے پھٹ جاتے ہیں اور پھر بعد میں بڑے فخر سے ذمہ داریاں قبول کرتے ہیں، یہ کسی نبی کا لشکر نہیں، شیطان کا لشکر۔ نبی کا تربیت یافتہ لشکر، قرآن بتاتا ہے، یہ چیونٹی بھی جانتی تھی کہ نبی کی تعلیم اتنی واضح ہے اور نبی امن کا پیغمبر بھی ہوتا ہے، اس لیے کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ نبی کا تربیت یافتہ لشکر ہو اور جان بوجھ کر کے ننی جان کو بھی ضائع کرے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کوئی لشکر روانہ کرتے تو اسے حکم دیتے کہ بوڑھوں کو قتل نہیں کرو گے، بچوں کو قتل نہیں کرو گے، عورتوں کو قتل نہیں کرو گے، ان کے مذہبی رہنماؤں کو، پادریوں کو قتل نہیں کرو گے، ان کے عبادت خانے نہیں توڑو گے، فصلیں نہیں اجاڑو گے۔ یہ کافر جو تھے ان کافروں کے بچوں کو بھی قتل کرنے سے روک دیا گیا، کافروں کے بوڑھوں کو قتل کرنے سے بھی روک دیا گیا، اور جو کفار ہیں ان کی خواتین کے قتل سے بھی منع کر دیا گیا، اور جو مسلمانوں کی نسلیں کاٹ کے رکھ دے اور اس پہ ذمہ داریاں قبول کریں، کوئی بدبخت ہوگا جو ان کی حمایت کرے گا اور ان کو اسلام کا نمائندہ قرار دے گا، وہ دشمن اسلام ہو سکتے ہیں، اسلام کے نمائندے نہیں ہو سکتے۔ تو اس چیونٹی نے کہا کہ اپنی بلوں میں داخل ہو جاؤ، کہیں نبی کا لشکر بے خبری میں تمہیں کچل نہ دے۔ حضرت امام رازی لکھتے ہیں کہ چیونٹی کو یہ علم تھا، اس علم کی وجہ سے اس چیونٹی کو قیامت تک آنے والی چیونٹیوں کا سردار بنا دیا گیا، ملکہ بنا دی گئی قیامت تک۔ اچھا، اگر آپ کی توجہ ہو تو ذات کی چیونٹی ہے، رب نے اس کے نام کی صورت اتاری ہے۔ چیونٹی کی حیثیت کیا ہوتی ہے؟ لیکن وہ پیار کرنے لگی نا نبی سے، اور اس کو پتا تھا کہ نبی کی تعلیمات کیا ہوتی ہیں، تو اس تعلیم کے نتیجے میں ذات کی چیونٹی ہے لیکن رب نے اس کے نام کی صورت اتار دی۔ تو اس چیونٹی نے کہا جلدی جلدی اپنی بلوں میں داخل ہو جاؤ، اللہ کے نبی کا لشکر کہیں تمہیں کچل نہ دے اور وہ دھیان نہ کرے، بے خبری میں کہیں ایسا نہ ہو جائے۔ اگر خبر ہوگی تو پھر کبھی ایسا نہیں ہو سکتا، چونکہ نبی کی تربیت یہ ہے، وہ تو زندگیاں بانٹنے آیا ہے، زندگیاں چھیننے تو نہیں آیا، تو یہ ایسا نہیں ہوگا۔ فتبسم ضاحکا من قولها، تو حضرت سلیمان پیغمبر نے جب چیونٹی کی اس بات کو سنا تو مسکرا پڑے۔ 3 میل دور تھے حضرت سلیمان علیہ السلام، اتنی دور سے چیونٹی نے کہا کہ جلدی جلدی بلوں میں چلی جاؤ، اللہ کے نبی کا لشکر کہیں بے خبری میں تمہیں کچل نہ دے۔ چیونٹی نے یہ بات کی تو حضرت سلیمان نے 3 میل دور سے سن لی اور پھر مسکرا بھی پڑے۔ اب 3 میل دور سے بات سنی جا سکتی ہے والا چیونٹی کی؟ یہ اس حال سے باہر جو چیونٹیاں چل رہی ہیں، کوئی شخص جو بڑا ہی جو ہے وہ باریک سماعتیں رکھتا ہو، کیا وہ یہاں بیٹھ کر کے چیونٹی کی بات جو باہر ہے اس کو سن سکتا ہے؟ چلو جو آپ کے کرسی کے نیچے چل رہی ہے اس کو سن سکتا ہے اس کی آواز کو، لیکن 3 میل دور سے چیونٹی کی آواز کو اللہ کا نبی سن بھی رہا ہے اور جو وہ کہہ رہی ہے اس کو سمجھ بھی رہا ہے اور اس پر تبسم بھی فرما رہا ہے۔ حضرات علماء فرماتے ہیں، جو تیوریات کے ماہرین ہیں، کہ چیونٹی کے منہ میں زبان نہیں ہوتی، پھر اس نے بات کیسے کر لی؟ ایک مہین سا وجود ہے تو اس کے منہ میں زبان نہیں ہوتی، دانت نہیں ہوتے،
تو پھر بات کیسے کرتی ہے؟ اور حضرت سلیمان نے سن کیسے لی؟ تو کہا چیونٹی کے منہ کے قریب دو باریک سے بال ہوتے ہیں، مہین سے دو ریشے ہوتے ہیں، جب اس نے بات کرنی ہوتی ہے تو ان بالوں کو قریب کر کے رگڑتی ہے، اس رگڑنے سے جو آواز پیدا ہوتی ہے اس سے وہ اپنی ہم جولی کو کوئی میسج دے رہی ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی کی شان یہ ہے کہ چیونٹی کے باریک اور مہین بالوں کے رگڑنے سے جو آواز پیدا ہوتی ہے 3 میل دور سے اس آواز کو سنتا بھی ہے اور اس سے جو مفہوم نکلتا ہے اس کو سمجھتا بھی ہے۔ اور یہ اس نبی کی شان ہے جو ہاتھ باندھ کے مسجد اقصی میں تیرے نبی کے پیچھے کھڑا تھا۔ تو جب غلام کی یہ شان ہے تو امام کی شان کا عالم کیا ہوگا؟ یہ شان ہے خدمت گاروں کی، سرکار کا عالم۔ مولوی کا تو دماغ خراب ہو گیا ہے کہ اس کی سماعتوں کو تول رہا ہے جس کے غلاموں کی سماعتوں کو نہیں تولا جا سکتا۔ اللہ اکبر۔ فتح بسام داہقم من قولہا، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ قرآن کہہ رہا ہے۔ حضرت سلیمان پیغمبر نے اس چیونٹی کی بات کو سنا، سن کے سمجھے اور پھر تبسم کیا۔ اللہ اکبر۔ وقال رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین۔ اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کی حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہ اے میرے پروردگار، مجھے اپنی توفیق سے اس بات پر قائم رکھ کہ میں تیری اس نعمت کا شکر بجا لاتا رہوں جو تو نے میرے اوپر کی اور میرے والدین کے اوپر کی۔ جو نعمتیں بندے کے اوپر ہوتی ہیں اس کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے، اور جو صالح اولاد ہوتی ہے، جو ماں باپ پر نعمتیں عطا ہوئی ہوتی ہیں، ان کا بھی شکریہ ادا کرتی ہیں، کیونکہ ماں باپ کی نعمتیں اولاد تک بھی پہنچتی ہیں۔ مجھے بتاؤ، اگر میں اور آپ کسی کافر کے گھر میں پیدا ہوتے، معاذ اللہ کسی ہندو یا سکھ کے گھر میں پیدا ہوتے، تو آج کیا ہمارے سینے میں ایمان کا چراغاں ہوتا؟ ہم کسی یہودی کے گھر میں پیدا ہوتے تو ہمارے گھر میں ایمان کی روشنی ہوتی؟ ہم کہتے ہیں ہم بڑے سیانے ہیں، بڑے سمجھدار ہیں، ہم مطالعہ کرتے، ہم مختلف ادیان کو پڑھتے اور پھر مسلمان ہو جاتے۔ کیا ایسا ہوتا یا کہ ہم اسی ظلمت اور اندھیرے میں ہوتے؟ تو پھر ہمارے ماں باپ تھے نا جو مسلمان تھے، اور ہم ان کی آغوش میں آئے تو اللہ نے وہ نور ہمیں بھی دیا، تو ہمیں اپنے اوپر ہونے والے اس کرم کا احسان کرنا، احسان جو ہے وہ اللہ کے حضور، اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور ساتھ یہ بھی شکر ادا کرنا چاہیے کہ مالک تیرا کرم ہے کہ تو نے ہمارے ماں باپ کو دین دیا تھا اور وہ نعمت ہمیں ان کی وساطت سے نصیب ہو گئی۔ علامہ اقبال کہا کرتے تھے، نام تو از پدر آموختم، حضور آپ کا نام میں نے اپنے باپ سے سیکھا تھا، وہ حضور کے عاشق تھے تو میں بھی حضور کا غلام بنا۔ ہمارے ماں باپ حضور کا نام لیتے تھے تو کیا کیفیتیں ہوتی تھیں، آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے۔ تو آج چونکہ وہ حضور کے عاشق تھے، وہ حضور سے محبت کرنے والے تھے، وہ اولیاء کی چوکٹوں پہ جانے والے تھے، تو آج اللہ نے یہ دولتیں ہمارے سینے میں بھی رکھی۔ تو جب اس نعمت کا شکریہ ادا کریں جو ہمارے وجود پر ہیں، تو ان نعمتوں کا شکریہ بھی ادا کریں جو ہمارے والدین پہ ہوئی ہیں۔ تو حضرت سلیمان نے یہ ہمیں شکر کرنے کا ایک عجیب طریقہ دیا، خوبصورت طریقہ دیا، اور عرض کی، مالک میں ان نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہوں جو تو نے میرے اوپر کی، اور ان نعمتوں کا بھی شکریہ میں ادا کرتا ہوں جو میرے ماں باپ پر کی۔ اللہ اکبر۔ اور مجھے یہ توفیق دے کہ میں ایسے نیک عمل کرتا رہوں جن سے تو راضی ہو۔ اللہ اکبر۔ اور مجھے اپنی خاص رحمت سے اپنے نیک بندوں میں داخل فرما لے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام ایک دن اپنے لشکر کا جائزہ لیتے ہوئے پرندوں کی جانب نکلے۔ کیسی شان و شوکت تھی، جنوں پر بھی حکومت، انسانوں پر بھی حکومت، پرندوں پر بھی حکومت۔ وَتَفَقَّدَتْ تَیْر، تو آپ نے پرندوں کا جائزہ لیا۔ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدَ، فرمایا میں ہدہد کو نہیں دیکھ رہا۔ اور پھر فرمایا ام کان من الغائبین، وہ واقعی غائب ہو گیا ہے، لعذبنہ عذابا شدیدا، میں اس کو سخت عذاب دوں گا، او لعذبنہ، یا اس کو میں ذبح کر دوں گا، او لیاتینی بسلطان مبین، یا وہ میری جانب میرے پاس اپنے بے قصور ہونے کی کوئی واضح دلیل لائے۔ تین باتیں کی، یا تو سخت عذاب دوں گا،
या ज़बह कर दूंगा या फिर अपनी सफाई में कोई मजबूत दलील लाए। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम बैतुल्ला की हाजिरी के बाद वापस आ रहे थे और सनआ के मुकाम पे, जो यमन का शहर है, वहां आपने पड़ाव किया और वहां आपने जानवरों का जायजा लिया और वहां हुदहुद को ना देखा। मुफसरीन फरमाते हैं जब पानी की जरूरत होती तो हुदहुद को हाजिर किया जाता और ये हुदहुद जो था वो फिर बताता कि किस जगह पानी है। ये जानवरों के अंदर इंजीनियर है, अल्लाह ने इसको बड़ी ताकत दी। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने जब फरमाया ना कि ये बड़ी कुव्वतों से माला माल किया गया है, इसकी नजर बड़ी तेज होती है, तो किसी ने हजरत अबू हुरैरा से कहा कि छोटे बच्चे जब धागा लगा के, जाल लगा के जो है वो फाही लगाते हैं तो ये हुदहुद फंस जाता है, जिसको जमीन की तह में पानी नजर आ जाता है उसको वो जाल नजर नहीं आता। तो हजरत अबू हुरैरा बोले तकदीर का जाल नजर नहीं आता, तो तकदीर का जाल बड़ा डाडा होता है वो नजर नहीं आता। ये आपने एक जानवर देखा होगा कन खजूरा, उसके 100 पांव होते हैं, 100 पांव, और ये जो सांप होता है इसके कोई पांव नहीं होते, ये अपने जिस्म को बल दे के आगे बढ़ता है, और कन खजूरा इसके 100 पैर होते हैं, और सांप की मरहूब गजा है कन खजूरा, और जब उसको ये नजर आए तो ये दौड़ता है और सांप पीछे दौड़ के इसको शिकार कर लेता है। तो किसी ने कन खजूरे से पूछा कि तेरे 100 पैर हैं और सांप का एक भी नहीं है और फिर भी तू पकड़ा जाता है, उसने कहा तकदीर के आगे पांव नहीं चलते। तो कहा कि वो धागा तकदीर का है, वो हुदहुद को नजर नहीं आता और वो बच्चे उसे पकड़ लेते हैं। तो हुदहुद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबारी परिंदा था, पर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम इससे मोहब्बत करते थे, ये भी अल्लाह के नबी से प्यार करता था, बल्कि साहब रूहुल बयान ने हुदहुद के उनवान से बड़ी बातें लिखी हैं, कुछ लतीफे भी जिक्र किए हैं। कहते हैं एक दिन ये हुदहुद चूंकि लाडला परिंदा था हजरत सुलेमान का, तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को कहने लगा कि मैं आपके लश्कर की दावत करना चाहता हूं। आपने कहा इतना बड़ा लश्कर है और तू मेरे लश्कर की दावत करेगा? कहा जनाब दावत कबूल कीजिए। तो कहा ठीक है, आज दोपहर को मैं आपके लश्कर की दावत करूंगा। जब दोपहर का वक्त आया तो दरिया किनारे लश्कर ने पड़ाव किया हुआ था, तो हुदहुद कभी दाएं कभी बाएं उड़ाने भर रहा है, तो कहा मियां वक्त हो गया है, अब लाओ ना खाना, तुमने आज हमारी दावत की है। कहा जी उसी का इंतजाम कर रहा। थोड़ी देर के बाद उसने फजा में एक चिड़िया शिकार की और उसको फजा में तोड़ करके पानी में फेंक दिया और लश्कर को आवाज दी जिसके हाथ में बोटी आती है बोटी ले ले, बाकी शोरबा पी ले। तो उस परिंदे से चूंकि बड़ा प्यार था, जब उसको ना देखा तो गुस्से में आ गए, कहा मा लिया ला अरल हुदहुद, मैं हुदहुद को नहीं देख रहा, क्या वो वाकई गायब है? अच्छा मैं उसको ज़बह कर दूंगा या सख्त सजा दूंगा या फिर वो मुझे अपनी बेगुनाही की दलील पेश करे। अब हुदहुद कहां चला गया? हजरत मुफस्सिरीन लिखते हैं कि वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम इस्तराहत करने लगे तो वो उड़ के करीब एक बाग में चला गया, वहां एक और उसका हम जिन्स हुदहुद बैठा हुआ था। उसने पूछा किधर से आए हो? उसने कहा कि मैं अपने नबी के साथ गया था, अपने शहनशाह के साथ गया था और उनकी हुकूमत जिन्नों पर भी है, इंसानों पर भी है, परिंदों पर भी है। तो उसने कहा कि मेरी जो बादशाह है मेरे मुल्क वो औरत है और उसका एक तख्त बहुत बड़ा, आओ मैं तुम्हें दिखाऊं। तो वो हुदहुद को साथ ले गया और इतने में देर हो गई। हजरत सुलेमान गुस्से में आ गए, कहा कि किधर है, लाओ उसे हाजिर करो। आपका जो दरबारी शाहबाज था वो उड़ा फजा में बुलंद हुआ तो हुदहुद आता दिखाई दिया, तो उसने उसके ऊपर झपट के हमला करना चाहा तो हुदहुद ने कहा तुझे वास्ता देता हूं उस रब का जिसने तुझे मेरे पे ताकत दी है, मुझे अपना मामला हजरत सुलेमान के पास जाके पेश कर लेने दे। कहा उन्होंने कहा है कि तुझे कत्ल कर दूंगा, जबा कर दूंगा या तुझे सख्त सजा दूंगा, अब तू बच नहीं पाएगा। तो हुदहुद ने कहा कि उन्होंने कोई इस्तिस्ना भी किया था? कहा हां उन्होंने कहा था या कोई मजबूत खबर लाए, अपना माकूल उजर पेश करे। कहा फिर खैर है। अब हुदहुद हजरत सुलेमान के पास आया और मुफस्सिरीन कहते हैं उसने अपने पर झुका लिया और दुम भी झुका ली और हजरत सुलेमान के सामने अर्ज की कि उस रब से डरिए जिसके हुजूर आप रब कयामत के दिन पेश होंगे। बस ये बात कहने की देर थी कि हजरत सुलेमान का गुस्सा ठंडा हो गया, तो मैं बताओ किधर गए थे? तो हुदहुद ने क्या जवाब दिया, सुनो कुरान क्या कहता है। फमाका सा गैर अबीत, तो बस वो थोड़ी ही देर ठहरा था
कि वो हाजिर हो गया और हाजिर होकर उसने कहा फकाल, उसने कहा अहक तो बेमालम तो हित बेही वजे तो का मिन सबा बेनबाई यकीन। उसने कहा कि हुजूर मैं ऐसी बात मालूम करके आया हूं जिस पर शायद आप मुत्तले न थे और मैं आपके पास मुल्क सबा की एक यकीनी खबर लाया हूं। आपने उस चीज का मुशाहदा नहीं किया जिसका मैं मुशाहदा करके आया हूं, तो मैं एक यकीनी खबर आपको जो चश्म दीद है वो बताना चाहता हूं। हजरत सुलेमान ने कहा बताओ। कहा इन्नी वजत तो इमरातन तमलिकुहुम व ऊतियत मिन कुल शय वलहा अर्शुन अजीम। उसने कहा मैं एक ऐसी खातून को देखा है जो बादशाहत के तख्त पे बराजमान है। मैंने एक ऐसी औरत देखी है वहां जो उन पर हुकूमत करती है और इक्तदार की मसनत पे बैठी है और उसे मलकियत व इक्तदार में हर चीज बख्शी गई है और उसके पास बहुत बड़ा तख्त है। ये शोहरा आफाक तख्त था जो मलका बल्कीस के पास था और ये 40 हाथ चौड़ा था, 80 हाथ लंबा था। शरी हाथ जब कहा जाता है तो वो कोनी तक होता है, तो गोया दूसरे लफ्जों में 1.5 फुट का एक हाथ लगाएं तो ये 60 हाथ चौड़ा था और 120 हाथ जो है वो लंबा था। सोने चांदी और कीमती धातुओं का बना था और 7 मंजिलें थी इसकी और कीमती मोती इसके ऊपर लगे थे और जब वो अपना दरबार लगाती तो उस तख्त के ऊपर बैठती और उसके 12,000 सरदार थे कौम के जिनके तहत फौजें थी और एक मजबूत नज्म नसक था। हर शह फौजें आलात अरबो जरब बहुत कुछ दिया गया था। तो उस बात की कहानी सुनाई और आगे फरमाया वजत तोहा व कौमहा यस्जुदून अली शम्स मिन दूनिल्ला। मैंने देखा है वो और उसकी कौम अल्लाह के अलावा सूरज को पूजती है, अल्लाह को छोड़कर सूरज की परस्तश करती है। वज़य्यना लहुम अश्शैतान आमालहुम और शैतान ने उनके लिए उनके आमाल मुज़य्यन कर दिए हैं। फसद्दहुम अनिस सबील और शैतान ने उनको राह हक से राह तौहीद से रोक दिया है। फहुम ला यहतदून और वो हिदायत नहीं पा रहे। अल्लाह यस्जुदु लिल्लाहिल्लज़ी युख्रिजुल खबा फिस्समावाति वल अर्दि व यालमु मा तुख्फूना व मा तुलनून। अल्लाह अकबर। इसलिए रोके गए हैं कि वो अल्लाह के हुजूर सजदा रेज न हो जो आसमानों और जमीनों में पोशीदा हकायक और मौजूदात को बाहर निकालता है यानी जाहिर करता है। और व यालमु मा तुख्फून और जो तुम जाहिर करते हो जो तुम छुपाते हो। वह मातोले नून और जो तुम जाहिर करते हो जो तुम छुपाते हो वो सबको जानता है, उसकी नजर में कोई पोशीदा नहीं है। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल अजीम। अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वही अजीम तख्त इकतदार का मालिक है। मलिका बल्कीस का तख्त क्या है? तख्त तो मेरे रब का है, अर्श तो उसका है। तो उसने ये बात कही। हजरत सुलेमान ने हुदहुद से कहा काला सनंजरो असदकता अम कुंता मिनल काज़िबीन। कहा कि हम अभी देखते हैं कि तू सच कह रहा है या झूठ बोल रहा है। काला सनंजरो असदकता अम कुंता मिनल काज़िबीन, तू सच्चा है या झूठा है। इज़हब बिकिताबी हाजा फअल के इलैहिम सुम्मा तवल्ला अनहुम फंजुर माजा यरजून। आपने खत लिखा और हुदहुद के हुदहुद को दिया, कहा इसको ले जाओ और ये खत उनकी तरफ डाल दो और उसके बाद उनके पास से हट जाओ, फिर देख के वो किस बात की तरफ रुजू करते हैं। उस खत के ऊपर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तहरीर की, हुदहुद के सुपुर्द किया। एक महीने की मसाफत पर था ये मुल्क सबा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के मुल्क शाम से, एक महीना जाते हुए लगता था एक महीना आते हुए लगता था। कहा ये खत ले जाओ मेरा और मुल्क सबा में जाओ और मलका बिल्कीस को दे आओ और फिर देखो कि वो क्या कहते हैं। हुदहुद ने खत पकड़ा, बादशाह तख्त पे बैठी थी, इसने जाके खत फेंक दिया। जब मलिका ने खत पकड़ा और उसको खोला और पढ़ा, नबी की जलालत थी क्योंकि सिर्फ बादशाह नहीं थे नबी भी थे, तो कहते हैं उसका वजूद कांपने लगा और उसने अपनी कौम के सरदारों को कहा कि कालत या अय्युहल मलाउ इन्नी उल्किया इलैया किताबुन करीम। ए मेरी कौम के सरदारों, मेरी तरफ एक इज्जत वाला खत डाला गया है।
उलमाए तफसीर ने लिखा है कि ये लफ्ज ही उसके लिए बेहतरी की जमानत बन गया कि उसने नबी के खत को इज्जत वाला खत कहा। बाद में जो हुआ और फिर वो मुती हुई और अल्लाह ने उसके लिए बेहतरियों के दरवाजे खोले, वो उसकी इस तकरीम की वजह से। खुसरो परवेज की जानब मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खत भेजा था तो उसने टुकड़े कर दिए थे, तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने जब सुना तो फरमाया अल्लाह इसकी सल्तनत के टुकड़े करेगा, और ऐसे हुआ। तो परवेज ने हुजूर का खत फाड़ा था तो जलील और रुस्वा हो गया और उसने अल्लाह के पैगंबर के खत को सीने से लगाया और कहा यह इज्जत वाला खत है जो मेरी जानब डाला गया है। इन्नहू मिन सुलेमान, बेशक ये हजरत सुलेमान की तरफ से है। व इन्नहू बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, और बेशक इसमें यह लिखा है कि अल्लाह के नाम से शुरू जो रहमान और रहीम है। तो यह खत सुलेमान अलैहिस्सलाम की जानब से लिखा गया था, और वहां उस जमाने में खत लिखने वाला अपना नाम पहले लिखता था फिर मजमून खत का लिखता था। तो आपने पहले कहा इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाह तआला अलैया वातूनी मुस्लिमीन, दो लफ्ज लिखे। आपने कहा खत का मजमून यह था तुम मुझ पर सरबुलंदी ना चाहो, मुझसे बड़ा बनने की कोशिश ना करना, सरबुलंदी ना चाहो और फरमा बरदार होके मेरे पास हाजिर हो जाओ। बस दो लफ्ज थे, हजरत सुलेमान की मोहर थी और ये खत हुदहुद ने जाके मलका बल्कीस को दिया। उसका वजूद कांपने लगा, फिर वो संभली और अपने सरदारों से कहने लगी कालत या युहल मलो अफ्तूनी फी अमरी मा कुंतु कातियतन अमरन हत्ता तशहदून, मेरे दरबारियों तुम मुझे बताओ इस मामले में क्या तुम्हारा मशवरा है, चूंकि मैं किसी भी मामले में कती फैसला करने से कबल तुम्हें हाजिर करती हूं और तुमसे मशवरा लेती हूं। मशवरे के बगैर मैंने आज तक कभी कदम नहीं उठाया और यह मेरा मामूल है। अब यह खत आया है, इसका यह मजमून है जो मैं तुम्हें सुनाया है, अब तुम बताओ कि अब क्या किया जाए। अब 12,000 सरदार थे और उनके मातहत फौजियां थी। कालू बोले नहनु उलू कुव्वतिन व उलू बासिन शदीद, कहने लगे कि हम ताकतवर हैं, सख्त जंगजू हैं और हम लड़ने के लिए तैयार हैं, कौम का मुराल बुलंद है, फौजें पूरी ताकत में हैं, आलाती हरबो जरब भी हैं, कोई कमजोरी नहीं है, आप अगर हुक्म दें तो हम हाजिर हैं। वल अमरु इलैके फनजुरी माजा तामुरीन तामुरीन, लेकिन मामला आपके हाथ में ही है, हुक्म आपका ही चलेगा, लेकिन हमारी जानब से कोई कमजोरी नहीं, हम बिल्कुल तैयार हैं, मुस्ताद हैं, फाल हैं, फौजें तैयार हैं, मोराल बुलंद है, लड़ने के लिए आमादा हैं, तो अब आपका हुक्म है, क्या आप हुक्म देती हैं। कालत इन्नल मुलूका इजा दखलू करियतन अफसदूहा वजालू इज्जत अहलिहा अजिल्ला, मलिका ने कहा कि बेशक जब बादशाह किसी बस्ती में दाखिल होते हैं तो उसे बर्बाद कर देते हैं और वहां के बाइज्जत लोगों को जलील और रुस्वा कर डालते हैं, और ये लोग यानी बादशाह इसी तरह करेंगे। तो अगर तुम मुझे मौका दो, और मेरा मशवरा यह है कि मैं व इन्नी मुरसलतुन इलैहिम बिहदिया, मैं पहले उनकी तरफ कोई हदिया भेजती हूं, हम लड़ाई का तबल ना बजाएं, हम पहले उनकी तरफ हदिया भेजें, पहले देखें। फनाजिरतुम बिमा यरजुल मुरसलून, फिर हम देखते हैं कि जो हमारे कासिद गए हैं वो क्या पैगाम लाते हैं, अगर वो हमारे हदीये को कबूल कर लेते हैं और कोई हमारी सेटिंग हो जाती है तो फिर तो लड़ाई की जरूरत नहीं है, लड़ाई बहुत खतरनाक होती है, इसके अंजाम बड़े भयानक होते हैं। वो थी बड़ी समझदार, फौजों ने कहा ठीक है, जर्नैलों ने कहा लड़ेंगे, और सरदारों ने कहा कौम का मोराल बुलंद है, और जो है वो अफसरों ने कहा कि हमारी फौज बड़ी ट्रेनिंग याफ्ता है, हमारे पास आलाते हैं, वो जरब मौजूद हैं, लड़ेंगे, लेकिन उसने कहा सब्र करो, पहले मैं कोई तोहफा देके कासिद भेजती हूं, वो कासिदों को क्या जवाब देते हैं, लड़ाई तो आखिरी हाल है, फिर हम देखेंगे। फलम्मा जा सुलेमान, जब कासिद हजरत सुलेमान के पास आया, कहते हैं वो तोहफा क्या था, मुफस्सरीन ने लिखा है कि वो सोने की ईंट थी और उसको कीमती कपड़े में दीबाज में लपेट करके बाकायदा उसके लिए जो है वो एक चीज बनाई गई और गुलाफों में लपेट करके वो खादिम हजरत सुलेमान के पास कासिद लेकर हाजिर हुआ कि उनको ईंट पेश करें, क्योंकि सोने और चांदी से बादशाह लोग बड़े खुश होते हैं।
حضرت سلیمان کو جب پتا چلا کہ ان کے قاصد آ رہے ہیں اور اللہ کے نبی نے نور نبوت سے دیکھا بھی وہ کیا لا رہے ہیں، تو جنوں کو کہا حاضر ہو جاؤ، حاضر ہو گئے، کہا 1000 سونے کی اینٹیں میرے تخت کے آگے فرش پر بچھا دو. تو جب اینٹیں بچھی ہوئی انہوں نے دیکھی تو وہ جو تحفہ لے کے آئے تھے سنبھال کے ایک اینٹ، انہوں نے دیکھا کہ وہ اینٹیں تو قدموں میں پڑی ہوئی، تو اب وہ تحفہ دیتے ہوئے شرم محسوس کرنے لگے، کیا دے الٹے بانس بریلی کو، یہاں تو اینٹیں قدموں میں پڑی ہوئی ہیں. علاء الدین خلجی ساری زندگی تڑپتا رہا کہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کی بارگاہ میں حاضری دوں. آپ مانتے نہیں تھے، آپ کا مزاج ایسا تھا کہ شاہوں سے گریزاں تھے، تو اس نے بڑا زور کیا. خیر جب اس نے یہ ارادہ کر لیا کہ میں حاضر ہونا ہے، تو آپ نے علاء الدین کو لکھا کہ فقیر کی خانقاہ کے دو دروازے ہیں، اگر تو ایک سے آیا تو میں دوسرے سے باہر نکل جاؤں گا، اور اگر تو نے زیادہ تنگ کیا تو تیرا شہر چھوڑ جاؤں گا. خیر بادشاہ نے ایک دن جو ہے وہ بغیر بتائے خانقاہ میں حاضری دی. شیخ کو پتا چلا تو انہوں نے دروازے پر پہرے دار کھڑے کر دیے کہ بادشاہ کو اندر نہیں آنے دینا. بادشاہ نے ان کے تیور پڑے فقیروں کے، تو یہ جو پیروں کے مرید ہوتے تو دیوانے ہیں، کہا کہ یہ تو مر جائیں گے لیکن شیخ کے دروازے سے اندر نہیں جانے دیں گے. تو بادشاہ کو شرارت سوجی تو اس نے کاغذ کے ٹکڑے پہ لکھا کہ یہ کیا ہوا کہ بادشاہوں کے دروازوں پہ بھی بواب چوکی دار اور فقیروں کے دروازے پہ بھی بواب. تو اندر سے شیخ نے اسی کاغذ کے ٹکڑے پہ بیک پہ اس کی پشت پہ لے کے بھیجا، فرق یہ ہے کہ بادشاہوں کے درباروں پر جو بواب ہوتے ہیں وہ فقیروں کو روکنے کے لیے ہوتے ہیں، اور جو فقیروں کی چوکھٹ پہ بواب ہوتے ہیں وہ امیروں کو روکنے کے لیے ہوتے ہیں. بادشاہ کہنے لگا کہ مجھے حضرت کی خانقاہ تو دیکھنے کی اجازت ہوگی. خدام نے کہا کوئی حرج نہیں ہے. تو وہ خانقاہ لنگر خانہ دیکھنے لگا، بہت بڑی خانقاہ تھی. تو جب وہ استبل میں گیا تو کیا دیکھا کہ جو گھوڑے ہیں ان کی جو میخیں ہیں کلے ہیں وہ چاندی کے ہیں، اور جو ان کے پاؤں میں زنجیریں پڑی ہوئی ہیں جن سے وہ بندھے ہوئے ہیں وہ زنجیریں سونے کی ہیں. تو بادشاہ بڑا حیرت زدہ ہوا، تو اس نے پھر کاغذ کے ٹکڑے پہ لکھا کہ یہ کیا ہوا کہ بادشاہوں کے پاس بھی سونا اور چاندی اور فقیروں کے پاس بھی سونا اور چاندی، فرق کیا ہوا؟ تو شیخ نے جواب میں لکھ کے بھیجا، فرق یہ ہے بادشاہ خزانوں میں سنبھال کے رکھتے ہیں، فقیر گھوڑوں کے قدموں میں ڈال کے رکھتے ہیں. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے 1000 اینٹ بچھوا دی. آپ جانتے ہیں جب بہار چین آیا نا حضرت عمر کے زمانے میں، جب ایران فتح ہوا، تو سب سے دنیا کے اس وقت نامور اشیاء میں سے بہار چین ایک بہت بڑا قالین تھا، جس کو بہار چین پہ بٹھا دیا جاتا وہ ناز کرتا کہ میں بہار چین پہ بیٹھا ہوں. آج وہ کسی کو وہ سرخ قالین پہ جو ہے وہ لے کے جاتے ہیں تو کہتے ہیں میرے لیے سرخ قالین بچھائے گئے امریکہ میں، یا جو ہے وہ میرے لیے جو ہے وہ برطانیہ میں یہ اعزاز دیا گیا ہے کہ مجھے سرخ قالینوں پہ میرا استقبال کیا گیا، سرخ قالین بچھائے گئے. بہار چین یہ ایک ایسا قالین تھا کہ جس پہ بیٹھ جانا اور جس پہ چلے جانا یہ بڑے دنیا کے لوگ جو ہیں وہ فخر سمجھتے تھے. جب حضرت فاروق اعظم کا زمانہ آیا تو یہ علاقہ فتح ہوا، تو یہ اونٹوں پہ لاد کر کے یہ بہار چین مدینے بھیجا گیا. تو حضرت عمر کے پاس جب بہار چین آیا تو کہا کہ اب اس کو کہاں رکھے، تو کسی نے کہا جی مسجد نبوی میں بچھائیں. کہا یہ مسجد نبوی میں بچھے، وہاں کی جو چٹائیاں ہیں اس قالین سے افضل ہیں، وہاں اس کو یہاں نہیں بچھائیں گے. تو کہاں رکھے؟ حضرت عمر نے حکم دیا کہ مسجد نبوی کے باہر جہاں لوگ جوتے اتارتے ہیں وہاں رکھا جائے. اور وہ بہار چین جس پہ لوگ بیٹھنا اعزاز سمجھتے، لوگ وہاں جوتے پوچھ کے گزرتے تھے. تو فقیروں کی نظر میں کیا چیز ہوتی ہے ان چیزوں کی؟ تو 1000 اینٹ جب بچھی ہوئی دیکھی تو وہ کیا تحفہ دیتے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کالا اتو مدوننی بمال، تم مجھے مال سے میری مدد کرتے ہو؟ تم کیا سمجھتے ہو؟ تم میرے پاس جو ہے وہ مال و دولت سے میری مدد کرنا چاہتے ہو؟ فما آتانی اللہ خیر مما آتاکم، اللہ نے جو مجھے دیا ہے وہ اس سے بہتر دیا ہے جو تم کو دیا ہے، تمہارے سے بہتر مجھے نوازا ہے. بل انتم بہدیتکم تفرحون، بلکہ اپنے ہدیے پہ تم خوش ہو کہ یہ مال ہے، ہم مال کے ہدیے کو قبول نہیں کرتے. ایک طرف سورج کو پوجا جا رہا ہے، رب کے ساتھ شریک ٹھہرایا جا رہا ہے، اور میں ایک اینٹ لے کے راضی ہو جاؤں سونے کی اور تم اللہ کی مخالفت کرتے رہو. یہاں سمجھنے کے لیے بہت کچھ ہے کہ اللہ کے حکموں کی نافرمانی کر رہا ہو
और पीर साहब को नजराना दे दे और पीर साहब यहीं चुप हो जाए कि कोई नहीं मुझे नजराना मिल गया, ये समझने के लिए काफी है। सोने की ईंट लेके आए हैं, फरमाया वो बुतों को पूज रहे हैं, वो सूरज को पूज रहे हैं और मुझे इस नजराने से चुप करवाना चाहते हैं, ऐसा नहीं होगा। और आपने उस कासिद को पैगाम दिया, इरजे इलैहिम, जा उनके पास और उनको बता जाके कि फला नात यन्नहुम बिजनूदिन ला किबल लहुम बिहा वला नुखरिजन्नहुम मिनहा अज़िल्लतन वहुम सागिरून। उनको जाके बता कि हम ऐसा लश्कर लेके आ रहे हैं जिसका तुम मुकाबला नहीं कर पाओगे और तुम्हें जलील करके रुसवा करके शहरों से निकाले के तैयार हो जाओ। हजरत सुलेमान ने उस कासिद को पैगाम भेजा, जब उसने जाके पैगाम दिया और हजरत सुलेमान के दरबार की कहानियां सुनाई तो फिर लड़ाई की हिम्मत किसको होती। नबी को अल्लाह ने रोब दिया होता है, नबी का रोब जो है वो लोगों पर पड़ जाता है, अल्लाह अकबर, तो किसको हिम्मत होती। मलिका बिल्किस ने कहा कि अब मैं खुद जाती हूं, तो वो खुद तैयार हुई और वो हजरत सुलेमान की बारगाह में हाजिर होने के लिए मुल्क सबा से चली। इधर भी वक्त गुजरता गया, जब 3 फरसख दूर वो दरबार से रह गई, 1 फरसख और 3 फरसख 5 किलोमीटर लगा ले आप ये कह लें कि वो बाईपास पे या वो ये चनाब पुल पे, इतने फासले पे जब उसका आना हुआ तो हजरत सुलेमान बैठे थे और आपने अपने दरबारियों से कहा, काला या अय्युहल मलाओ अय्युकुम यातीनी बियर्शिहा कबल अन यातूनी मुस्लिमीन। दरबार लगा था, जिन भी बैठे थे, इंसान भी बैठे थे, परिंदे भी थे। आपने कहा मेरे दरबारियों, वो बल्कीस आ गई है, यहां करीब ही आ गई है, तो उसका वो तख्त जिस पे उसे नाज है कोई है जो उठा लाए उसके लाने से पहले। कैसी शान हजरत सुलेमान की, वो बाईपास पे आ गई और तख्त 1 महीना जाते हुए लगता है, 1 महीना आते हुए लगता है। ये ताकतें हैं अल्लाह के बंदों की, अल्लाह अकबर। तो कहा वो तो इधर आ गई है, तो कोई है जो उसका तख्त जाके जल्दी जल्दी उठा लाए। तो जब आपने ये बात कही तो एक जिन उठा, काला इफरीतुम मिनल जिन आना आती का भी, एक जिन कहने लगा हजरत मैं लाता हूं। कब लाओगे, कब लान तकूम में मकामिक, आपकी मजलिस खत्म होने से पहले पहले हाजिर कर देता हूं। और मजलिस खत्म होती थी जवाल के वक्त, दोपहर के वक्त, सुबह शुरू होती और दोपहर को खत्म हो जाती, तो कचहरी लगी थी, कहा कचहरी खत्म होने से पहले पहले मैं ले आता हूं। वही नी अली है लकवी और अमीन, ताकतवर भी हूं, ले आ भी आऊंगा और अमीन भी हूं, कोई एक मोती भी जाया नहीं होगा, तो तख्त मैं लेके आता हूं। और 1 महीना मैंने अर्ज किया जाते हुए लगता है, 1 महीना, कई हाथ मोटा था, 7 मंजिलें थी, 40 हाथ चौड़ा था, 80 हाथ लंबा था, सोने और चांदी और कीमती जवाहर से मुरस्सा था और 7 कोठरियों में मुकफल था, ताले लगे थे, पहरेदार खड़े थे, जेब में डाल के भी लाना हो फिर भी 2 महीने चाहिए। और उस तख्त को लाने का कहा दोपहर तक ले आता हूं, बड़ी बात थी ना। हजरत सुलेमान खुश हो जाते कि बड़ी बात है, तो मैं नहीं, मुझे इससे भी पहले चाहिए, मुझे इससे भी पहले चाहिए। फिर वो उठा जिसके सीने में जबूर का इल्म था, काल अल्लज़ी इंदहू इल्मुम मिनल किताब, फिर वो शख्स खड़ा हुआ जिसके सीने में इल्म जबूर था, वो आपका खालाजाद भी था, आपका सहाबी भी था, आसिफ बिन बरखिया नाम उलमाए तफसीर ने बताया है और उसे इस्म आजम आता था। वो खड़ा हो गया, उसने कहा आना आती का बेही, हजरत मैं ले आता हूं। कहा कब लाओगे, वो तो दोपहर तक का वक्त दे रहा है, तुम कब लाओगे। तो बोलो उसने, बोलो सुनो उसने क्या कहा, बोला कब लाई यार तद इलई का तरफुक, हुजूर आप आंख बाद में झपकेंगे, तख्त पहले पड़ा होगा, आप आंख बाद में झपकेंगे, तख्त पहले पड़ा होगा। अल्लाह अकबर, फलम मराहु मुस्तकिरन इंदहू काला हाजा मिन फदल रब्बी। हजरत सुलेमान ने भी आंख झपकी नहीं थी, तख्त सामने पड़ा हुआ, हजरत सुलेमान बेसाख्ता पुकार उठे, ये मेरे रब का फजल है जिसने मेरे उम्मती को ये ताकत दी। यार बनी इसराइल के नबी के उम्मती की ये शान, तो बनी इसराइल के ये नबी मुक्तदी बन के जिसके इमाम के पीछे खड़े थे मस्जिद अक्सा में, उस इमाम की शान का आलम क्या हो। ये शान है खिदमतगारों की, सरकार का आलम। कहा मैं लाता हूं और उसके आने से पहले क्या, हजरत आंख झपकने से पहले हाजिर कर दूंगा।
اور حضرت سلیمان نے ابھی آنکھ جھپکی نہیں، تخت سامنے پڑا ہوا تھا۔ اللہ اکبر۔ لیبلونی اشکر ام اکفر، کہا کہ میرے رب نے مجھے آزمایا ہے، میرا رب مجھے پرکھتا ہے کہ میں اس کا شکر کرتا ہوں یا کفران کرتا ہوں یا انکار کرتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ فرمایا فمن شکر فانما یشکر لنفسه، جو شکر کرتا ہے وہ اپنے لیے ہی شکر کرتا ہے۔ اللہ کا کیا فائدہ کرے گا، اپنا ہی فائدہ ہوگا۔ تو میں اس کا شکر کرتا ہوں جس نے میرے ایک امتی کو یہ طاقت عطا کی، یہ شان عطا کی۔ یار جب بنی اسرائیل کے ایک ولی کی یہ شان ہے تو اس امت کے اولیاء کی شان کا عالم کیا ہوگا۔ صرف ایک واقعہ، شہر بخارا میں، شہر کابل میں حضرت امام شاہ نقشبند بخاری علیہ رحمہ تشریف لائے تو لوگوں کا ہجوم ہو گیا۔ بادشاہ وقت کی لونڈی وہاں سے گزرتے ہوئے رکی تو لوگوں کا ہجوم دیکھا، کہا ماجرا کیا ہے؟ کہا بخارے والے پیر آئے ہوئے ہیں۔ تو کہا یہ پیر کیا ہوتے ہیں؟ لوگوں نے بتایا یہ اصلاح قلب کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، یہ دلوں کے حکیم ہوتے ہیں، ڈاکٹر ہوتے ہیں، اور یہ باطن کی صفائیاں کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، اور اللہ نے ان کو تکوینی اور تشریعی طاقتیں بھی عطا کی ہوئی ہوتی ہیں، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ یوکھے ویلے کام بھی آتے ہیں۔ اس نے سوچا کہ شیخ سے نسبت قائم کر لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، تو اس نے حضرت شاہ نقشبند بخاری کی بیعت کر لی۔ چلو پیر تو کوئی ہونا چاہیے، تو انہوں نے ان سے بیعت کر لی۔ شیخ نے جو وظائف بتائے اور تلقین کی، ذکر کی، اور اچھائی کی طرف سبق دیے، تو صالحہ تو وہ پہلے ہی تھی لیکن مزید رنگ چڑھ گیا۔ تو بادشاہ جب اس کی خدمت کو دیکھا تو بڑا خوش ہوا۔ جو باقی لونڈیاں تھیں وہ حسد کرنے لگیں۔ ایک دن انہوں نے بادشاہ کے دربار سے، بادشاہ کے گھر سے چوری کر کے زیور ایسی جگہ پہ چھپا دیے اور اس پہ الزام لگا دیا، اور پھر برآمد بھی اس سے کروا دیے۔ بادشاہ کو بڑا غصہ آیا کہ میں نے اس پہ اتنا اعتماد کیا تھا، اور یہ بڑی لمبی نمازیں پڑھتی تھی۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ اس کو چوبارے پہ لے جاؤ اور وہاں سے دھکا دے دو۔ بادشاہ کے محل کی چھت پہ لے جایا گیا۔ اس نے لاگ کہا کہ میرا جرم نہیں ہے، لیکن بادشاہ ہوتے ہیں۔ تو چھت پہ لے جایا گیا، جب دھکا دینے لگے تو اس کو اب یاد آیا کہ میں نے سنا تھا اوکھے ویلے پیر کام آتے ہیں، تو اس نے بخارے کی طرف منہ کر کے کہا شیعاں للہ چوں گدائے مستمند، المدد خواہم ز شاہ نقشبند۔ سنا ہے اوکھے ویلے پیر کام آتے ہیں، اس سے اوکھا ویلا میرے پہ تو نہیں آ سکتا۔ یہ اس نے کہا تو پیچھے جلاد نے دھکا دے دیا۔ جب نیچے آئی تو حضرت شاہ نقشبند بخاری کا دامن پھیلا ہوا تھا، آپ نے آرام سے پکڑ کے نیچے رکھ دیا۔ تو اس نے حیرت سے پوچھا حضرت آپ کب آئے ہیں؟ تو شاہ نقشبند بخاری فرمانے لگے تو از چبارا آمدی من از بخارا آمدم، تو چبارے سے چل پڑی تھی، میں بخارے سے چل پڑا۔ تو کہا حضرت آنکھ جھپکنے سے قبل وہ تخت حاضر کر دوں گا۔ جب تخت حاضر ہو گیا، کہا یہ میرے رب کا فضل ہے جس نے مجھے اتنی طاقت عطا فرمائی۔ ومن کفر فإن ربی غنی کریم، اور اگر کوئی ولیوں کی اس طاقت کو نہیں مانتا، نبیوں کی اس طاقت کو نہیں مانتا، اللہ کے بندوں کی طاقتوں کو نہیں مانتا، اللہ کو پرواہ بھی کوئی نہیں، نہ مانے کوئی، اللہ کو کیا پرواہ ہے، وہ غنی بھی ہے اور کریم بھی ہے۔ کالا نکرو لہا عرشہا ننظر اتہتدی ام تکون من الذین لا یہتدون۔ آپ نے فرمایا جلدی جلدی کرو، تخت کا حلیہ بھی بدل دو، اس کی شکل جلدی جلدی تبدیل کر دو، تاکہ جب وہ آئے تو ہم دیکھیں کہ وہ اس کو پہچانتی ہے یا نہیں پہچانتی۔ تو تخت کا حلیہ بدل دیا گیا۔ فلما جاءت، جب ملکہ بلقیس پہنچی، کیلا احاکذا عرشک، کہا تیرا بھی اس جیسا کوئی تخت ہے؟ اس تخت کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ کیا تمہارا تخت اسی طرح کا ہے؟ تو کالت کانہ ہوا، بولی یہ وہی تو ہے، یہ وہی تو ہے، بولی یہ وہی ہے۔ وَأُوتِينَا الْعِلْمَ مِنْ قَبْلِهَا وَكُنَّا مُسْلِمِينَ، اس نے کہا کہ ہمیں اس کی پہلے ہی خبر ہو گئی۔ حضرت آپ تخت کو بدل بدل کے نہ دکھائیں، ہم پہلے ہی مان گئے ہیں، ہم پہلے ہی مان گئے ہیں، اور ہم متی بن کے آئے ہیں، فرما بردار بن کے آئے ہیں۔ وَصَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبُدُ مِنْ دُونِ اللَّهِ، اس ملکہ کو اس معبود باطل نے پہلے قبول حق سے روک رکھا تھا۔ اللہ اکبر۔ کس نے؟ جس کو وہ اللہ کے علاوہ پوچھتی تھی۔
انها كانت من قوم كافرين, بے شک وہ کافر قوم سے تھی. کیلا لہا ادخلی سرحا, اس کو کہا گیا اب محل میں آ جاؤ. یہ تو منظر باہر ہی تھا, کہا اب آ جاؤ ہمارے محل کے اندر. جب محل میں داخل ہوئی, فلما رأت ہو حسبت ہو لجا, ایسے کیا گیا تھا کہ پانی ڈال کر کے حوض بنا کے اس میں پانی ڈالا, مچھلیاں ڈالے اور اس اوپر ایک شیشہ رکھ دیا, اور وہ شیشہ اتنا خوبصورت تھا اور اتنا لطیف تھا کہ محسوس نہیں ہو رہا تھا شیشہ ہے, لگتا تھا آگے تالاب ہے, تو اور کوئی راستہ بھی نہیں تھا. تو جب وہ گزرنے لگی, حسبت ہو لجا, اس نے اس نیلگو پانی کی لہریں جب چلتی ہوئی دیکھیں تو وہ سمجھی کہ یہ تو کوئی جو ہے وہ تالاب ہے. وکشفت عن ساقیہا, اس نے اپنی پنڈلیوں سے کپڑا اوپر کر لیا. قال انہ سرح ممرد من قواریر, حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ گہرے پانی کا تالاب نہیں ہے, بلکہ یہ تو شیشوں کا جڑا ہوا محل کے شیشوں سے جڑے ہوئے محل کا صحن ہے, اور یہ جو ہے وہ ایسا ماجرا نہیں ہے. تو اپنے لباس کو اوپر کر لے. قالت رب انی ظلمت نفسی, تو وہ کہنے لگی میں نے اپنے نفس پہ میرے رب ظلم کیا ہے, اور آج میں اس مجمع کو گواہ بنا کے, تیرے پیغمبر کو گواہ بنا کے آج اس محل کے اندر میں اعلان کرتی ہوں, وَأَسْلَمْتُ مَا سُلَيْمَانَ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, میں حضرت سلیمان کے رب پر, تمام جہانوں کے رب پر ایمان لاتی ہوں. اور ایمان کی دولت سے مالا مال ہوئی. پھر حضرت بلقیس کا نکاح کیا حضرت سیدنا سلیمان سے ہوا یا دوسری روایت کے مطابق طبع یمن سے ہوا, اس کے بارے میں روایات مختلف ہیں, مفسرین نے دونوں باتیں لکھی ہیں. تو اللہ کے نبی کی شان ہی کیا نرالی تھی.